बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जोने वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीजें आपके सामने रखनी है। शुरू हम करते हैं सदर साहब से कि सदर साहब ने आज बाकायदा उस समरी के ऊपर दस्तखत करने से इनकार कर दिया। यानी जो इजलास बुलाया गया था कौमी असम्बली का, सदर साहब ने उसको बुलाने से इनकार कर दिया, क्योंकि अब 3 हफ्ते होने वाले हैं। 29 तारीख को 3 हफ्ते मुकम्मल हो जाएंगे और 29 तारीख से पहले पहले कौमी असम्बली और बाकी तमाम सूबाई असम्बलियों के इजलास बुलाना जरूरी है। इसी तरह 28 तारीख जो है वो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की रखी गई है। पंजाब असम्बली का इजलास जो है वो बुला लिया गया है और इसी तरह सिंध असम्बली का भी कुछ हो रहा है हिसाब किताब, बलूचिस्तान में भी। लेकिन कौमी असम्बली के हवाले से अब जाहिर है 29 से पहले इजलास तो बुलाना है। उस समरी के ऊपर सदर साहब ने दस्तखत करने से इनकार कर दिया है। वजह यह बताई है कि जो मखसूस नशिस्तें मिलनी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को, वो दी जाए। उसके बाद फिर क्योंकि ईवान पूरा नहीं है, कोरम पूरा नहीं है, तो फिर इंतखाबात जो है वो कैसे कराए जाएंगे? एक मुतनाज़ा इंतखाबात होंगे। जिस तरह पंजाब के अंदर हुआ है, यानी 371 के ईवान में 327 लोगों ने वोट कास्ट किया है और उसके बावजूद स्पीकर भी मुंतखब हो गया है, डिप्टी स्पीकर भी मुंतखब हो गया है और उसके बाद फिर वजीर आला पंजाब जो है वो भी मुंतखब, या यूं कह लीजिए कि चुनतखब हो जाएंगी। लेकिन मुतनाज़ा तरीन वजीर आला पंजाब होंगी। लेकिन पंजाब असम्बली से मुझे याद है जब कल स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब हो रहा था, तो उसी दौरान पंजाब पुलिस ने छापा मारा जमान पार्क के ऊपर, जिसके बाद में जब इतला मिली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला को, जिसमें अलीजाज भुट्टर साहब थे, इंतजार पंजोता साहब थे, जब वो वहां पे पहुंचे तो उन्होंने पुलिस से ये कहा कि आप सर्च वारंट जो है वो हमें दिखाएं। तो पुलिस के पास सर्च वारंट मौजूद नहीं थे। इतला के मुताबिक पुलिस जमान पार्क के अंदर कुछ इस किस्म की कार्रवाई, इस किस्म की एक्टिविटी करना चाहती थी, कोई इस किस्म की चीज रखना चाहती थी और उसके बाद फिर मुस्तकबिल करीब में इमरान खान और बुशरा बीबी को उस चीज का नुकसान हो सकता था। तो बहरहाल पुलिस वहां से वापस आ गई, लेकिन एक डाका डालने की कोशिश की गई लेकिन पूरा ना हो सका। अच्छा, इसके साथ सुहेल वड़ाई साहब का कॉलम जो है वो ज़बान ज़द आम है। उसमें सुहेल वड़ाई साहब ने कुछ हिदायत लिखी है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए लिखी है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और नून लीग से जो ऊपर बड़े लोग हैं उनको कुछ लिखी हैं, और इसी तरह इमरान खान के हवाले से भी कुछ लिखी है, जिसमें वो ये सजेस्ट कर रहे हैं कि इमरान खान को अडियाला जेल से निकालकर बनीगाला मुंतकिल किया जाए और नजर बंद कर दिया जाए। ये एक किस्म की, उसके बाद फिर वो ये कहते हैं कि मफाहमत की सियासत होनी चाहिए वगैरह वगैरह। बेसिकली एक किस्म का एक, यानी किसी और के थ्रू मेरे ख्याल में ये पैगाम पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन याद रखिए, अगर इमरान खान, क्योंकि इसके ऊपर मैंने बारहा जो हमारे सीनियर जर्नलिस्ट है उनसे मैंने इस हवाले से डिस्कस किया है, मुझे ये चीज मिली है कि अगर इमरान खान अडियाला जेल से मुंतकिल उनको किया जाता है बनीगाला में, तो फिर अजीब किस्म का तासुर कारकुनों को दिया जाएगा। कारकुनों को यह कहा जाएगा कि इमरान खान और बुशरा बीबी जो हैं वो बनीगाला में हनीमून मना रहे हैं, वो एक आराम की जिंदगी बनीगाला में गुजार रहे हैं और आप इधर कह लीजिए कि धक्के खा रहे हो जेल के अंदर। यानी इस किस्म का एक तासुर देने की कोशिश की जाएगी। इमरान खान का अडियाला जेल से निकलना उनको एक सियासी नुकसान होगा, क्योंकि इस वक्त जो इमरान खान अडियाला जेल के अंदर जिंदगी गुजार रहा है उनको सियासी बहुत बड़ा फायदा हुआ है, और उनका अगर यहाँ से निकलते हैं और उसके बाद फिर जाहिर एक सियासी नुकसान होगा, क्योंकि एक तासुर पहले ये था कि वो जेल के अंदर जिंदगी नहीं गुजार सकता था। तो जवेद चौधरी साहब ने कहा था कि वो छत फाड़ कर निकल आएगा, ये होगा वो होगा, ऐसा तो कुछ नहीं हुआ। इन तमाम तर जो चीजें थी, उन्होंने बीमार पड़ जाएगा, वो बीमार भी नहीं पड़ा, वो डील कर लेगा, डील भी नहीं की। तो ये सारी चीजों के ऊपर पानी फेरने के लिए ये एक तरीकाकार जो है वो अपनाया जा रहा है। इवन के बुशरा बीबी की जो दरखास्त है, उन्होंने ये कहा कि मुझे बनीगाला से अडियाला जेल मुंतकिल किया जाए। तो उसके जवाब में पिछली वीडियो में मैं आपके सामने रखा था कि जेल हुक्काम ने, जेल के इंतजामिया ने यह कहा है कि जेल के अंदर मौजूद जगह मौजूद नहीं है, और इसके अलावा सिक्योरिटी का मसला है। यानी खान साहब के लिए सिक्योरिटी का मसला नहीं है, शाह महमूद कुरैशी साहब के लिए सिक्योरिटी का मसला नहीं है, लेकिन जो मसला है वो बुशरा बीबी के लिए। लेकिन ये अजीब किस्म की एक तदबीर अपनाई जा रही है, इसका सियासी तौर पर अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसकी हामी भरती है तो नुकसान होगा। अच्छा, पंजाब असम्बली के अंदर कल आपने देखा होगा कि सुहेल जफर चट्टा साहब जो एंटी करप्शन है DIG, वो वहां पे मौजूद थे। वो बंदा जो एंटी करप्शन के DIG है, वो इस वक्त पंजाब असम्बली में क्या कर रहा था, इसके ऊपर भी कुछ लोगों ने, जब मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने ये बताया, बेसिकली ये जो तजज़ियाकार हैं बेसिकली एक खौफ फैलाने के लिए, क्योंकि सुहेल जफर चट्टा साहब वो हैं
جنہوں نے کچھ دن پہلے عمران ریاض صاحب کو گرفتار کیا اور ایک بھونڈا قسم کا ان کے اوپر الزام ہے کہ انہوں نے فلاں جھیل کا جو ٹھیکہ ہے اونے پونے دم لیا۔ اس کے بعد پھر خود عمران ریاض صاحب نے بڑے مدبرانہ اور دلیل کے ساتھ یہ گفتگو کی ہے کہ جو پچھلا ٹھیکہ تھا وہ 1 کروڑ کچھ لاکھ کا تھا، جبکہ جو ہم نے ٹھیکہ لیا ہے وہ 4 کروڑ سے زائد کا ہے، تو پھر اس میں اونے پونے والی بات ہی ختم ہو گئی۔ یعنی وہ سہیل ظفر چٹھا صاحب ہیں جنہوں نے عمران ریاض کو گرفتار کیا، آج وہ پنجاب اسمبلی کے اندر بیٹھ کر یہ خوف پھیلا رہے تھے۔ بیسیکلی جو 100 کے قریب پاکستان تحریک انصاف کے جو اراکین وہاں پہ موجود تھے، ان کو ایک میسج دینے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ آپ نے یہاں پہ خاموش رہنا ہے، آپ نے کوئی نعرے بازی نہیں کرنی، کیونکہ آپ کے خلاف کوئی بھی اینٹی کرپشن کا کیس نکال کر آپ کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے۔ اور بیسیکلی یہ سارے ایک خوف پھیلانا تھا، ایک میسج دینا تھا۔ لیکن اس کے باوجود کل پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے بڑا اچھے طریقے سے اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا، جو کہ کرانا بھی چاہیے تھا۔ ایک بندہ آپ کے مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ ڈال کے بیٹھا ہے، چوری کر کے بیٹھا ہے، اور آپ اس کے مینڈیٹ کو تسلیم کر رہے ہیں۔ حالانکہ میں تو یہ سمجھتا تھا، یہ باقی جہاں تک میں نے کچھ لوگوں سے بات کی ہے، اسپیکر کو اس حوالے سے اجلاس بلانا ہی نہیں چاہیے تھا، حلف لینا ہی نہیں چاہیے تھا، کیونکہ جس طرح صدر صاحب نے کہا ہے کہ جب تک مخصوص نشستوں کا مسئلہ حل نہیں ہوتا تب تک، کیونکہ ایوان ابھی پورا نہیں ہے، جب ایوان پورا نہیں ہے تو اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر وزیر اعلیٰ پنجاب کا انتخاب کیسے ہوگا؟ اس میں متنازع ہو سکتی ہیں ساری چیزیں، اور متنازع ہوئی ہیں تو ایسا ہی کرنا چاہیے تھا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اب کچھ گھنٹے باقی ہیں، جب وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز جو ہیں وہ منتخب ہوگی، تو اس وقت بھی میری رائے یہ ہے پاکستان تحریک انصاف کے جو اراکین ہیں وہ بھرپور احتجاج کریں، کیونکہ ایک ہاری ہوئی خاتون آپ کے اوپر مسلط کی جا رہی ہے، اور آپ اگر خاموش رہتے ہیں تو مطلب یہی ہے کہ آپ اس چیز کو تسلیم کر رہے ہیں، جو کہ آپ کو نہیں کرنا چاہیے۔ اب ہم آخری اپنی خبر پہ اوپر آ جاتے ہیں۔ ایک ویڈیو سوشل میڈیا کے اوپر بڑی گردش کر رہی ہے، جس میں ایک پولیس اہلکار ایک داڑھی والا شخص ہے، اس کی داڑھی نوچ رہا ہے، اس کا بازو مروڑ رہا ہے، اس کی انگلیاں، اس کا ہاتھ توڑ رہا ہے۔ جب اس کے اوپر میں نے انویسٹیگیشن کی تو مجھے یہ پتا چلا کہ یہ بیسیکلی تھانہ ایک وارث خان ہے، وہاں کی ASI صاحب ہے، جو بندہ جو ہے وہ مار رہا ہے۔ اصل میں جس شخص کو مارا جا رہا ہے اس کے اوپر الزام پتنگ بازی کا ہے۔ بالکل پتنگ بازی کو روکنا چاہیے، اچھی بات ہے، آپ اس کے اوپر ایکشن لیں، کریک ڈاؤن کریں، تو کریک ڈاؤن کر کے اس بندے کو تھانے کے اندر لایا گیا، لیکن اس کے بعد پھر اس قسم کا رویہ اس کے ساتھ اپنانا، اس چیز کی قانون میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ بہرحال اس کے اوپر CPO جو راولپنڈی ہیں انہوں نے اس کا نوٹس لیا ہے، اور اس کے بعد پھر اس کا نام میرے خیال میں جو ASI صاحب ہے شہزاد اس کا نام بتایا جا رہا ہے، انویسٹیگیٹ کرنے کے بعد اس شہزاد کو معطل بھی کر دیا گیا ہے، جو کہ کرنا بھی چاہیے تھا۔ نہ میرے خیال میں صرف معطل کافی نہیں ہے، ساتھ کوئی سزا بھی قانون میں مختص ہے، وہ بھی اس قسم کے جو لوگ ہیں ان کو دینی چاہیے، کیونکہ جب آپ انسانی حقوق کی وائلیشن کرتے ہیں، انسانی حقوق پامال کرتے ہیں، تو پھر میرے خیال میں آگے کوئی باقی چیز نہیں رہ جاتی، نہ قانون باقی رہتا ہے نہ آئین باقی رہتا ہے۔ تو بہرحال یہ ایک چھوٹی سی خبر تھی، میں نے سوچا آپ تک یہ بھی پہنچا دوں۔ اس کے علاوہ پاکستان کے سیاسی منظر نامے میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مطلب آپ سے گزارش ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔